अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अदनान भट्टी और मैं GNN न्यूज़ से मुंसलिक हूं। एक स्टोरी बड़ी वायरल हुई मरूफ ड्रामा निगार खलीलुर रहमान कमर की, जिन्होंने एक मुकदमा दर्ज करवाया थाना सुंदर में। और ये 15 जुलाई का वाक़या है, जिसमें उन्होंने ये इल्ज़ाम आयद किया कि कुछ अफराद ने उन्हें हनी ट्रैप किया, जिसमें ख़वातीन भी शामिल थीं। और वो जब उनके घर पहुँचते हैं तो वहाँ पर जो लोग आते हैं मुसल्लह, उनके पास जदीद किस्म का असला होता है, वो उनको वहाँ से अगवा करते हैं और बाद उनकी आंखों में पट्टी बांधते हैं और उनको गाड़ी में घुमाते रहते हैं और उनसे 1 करोड़ पे तवान का जो है वो मुतालबा भी किया जाता है। जब वो नहीं दे पाते तो उन्हें तशद्दुद का निशाना बनाते हैं और ना सिर्फ उनसे मोबाइल, नकदी और दीगर सामान जो है वो छीन लेते हैं, बल्कि उनका ATM इस्तेमाल करते हुए जो बैंक है वहाँ से पैसे भी कुछ निकलवाते हैं, जो तकरीबन पौने 3 लाख बताए जाते हैं। लेकिन इसका एक ड्रामाई मोड़ उस वक्त सामने आया जब जो इसमें एक मरकज़ी मुलजिम था हसन शाह, उसने गुज़श्ता रोज़ पुलिस को अपने एक दोस्त रफ़ीक के साथ ख़ुद CIA के सामने पेश हुआ और गिरफ़्तारी दी। और उसके पास से जो मोबाइल बरामद हुआ वो तमाम तर पुलिस ने उसमें वीडियो देखी, जो आमना अरूज नामी ख़तून, जिस पे इन्होंने इल्ज़ाम लगाया था कि उन्होंने इनको हनी ट्रैप किया है। लेकिन ये तमाम तर हक़ाइक़ जो हैं वो उस वक्त मंजर आम पे आए जब तमाम कुछ नाजेबा वीडियोज़ जो थी वो उसमें मौजूद थी। हसन शाह ने जो पुलिस को बयान कलमबंद करवाया है, उसमें ये कहा गया है कि उन्होंने कोई अगवा नहीं किया खलीलुर रहमान कमर को, बल्कि ये ख़तून आमना अरूज के साथ 15-20 रोज़ तक जो है वो चैट करता रहा, फ़ोन करता रहा और इसने मिलने की ख्वाहिशमंदी ज़ाहिर की कि वो मिलना चाहता है। तो उस दिन जो है ये जब मिलने गए तो वहाँ पर कुछ इन्होंने गैर अखलाकी हरकत की, जिस पर जो वहाँ पे लोग थे उन्होंने जो है इनको मारना शुरू कर दिया। जो खलीलुर रहमान कमर हैं उनका वाक़या 15 जुलाई को हुआ था और 6 रोज़ तक 21 जुलाई को ये मुकदमा दर्ज होता है। इसमें कई सवालात ने जन्म लिया कि आखिर 6 रोज़ तक खलीलुर रहमान कमर जो हैं वो किस शशोपंज में मुब्तला रहे कि उन्होंने मुकदमा दर्ज नहीं करवाया। शायद उनके दिल में कुछ चोर था जिसके बायस वो ये इंतज़ार कर रहे थे कि कोई उनकी वीडियो नाजेबा जो है वो बन चुकी हैं और अगर वो उनको मिलती हैं तो शायद वो मुकदमा दर्ज नहीं करवाएंगे। और नाज़रीन, आपको हक़ाइक़ हम जो है वो बता रहे हैं कि असल हक़ाइक़ थे क्या, क्योंकि पुलिस भी काफ़ी देर तक इसी उलझनों में उलझती रही कि आया खलीलुर रहमान कमर को किडनैप किया गया, इनको ब्लैकमेल किया गया या इनको हनी ट्रैप किया गया। लेकिन तमाम स्टोरी जो है वो उस वक्त मंजर आम पे इसका ड्रॉप सीन हुआ जब मुल्ज़मान जो हैं वो 12 रुकनी गैंग जो बताया जाता है उनसे ना सिर्फ जदीद असलहा बरामद हुआ, वो 3 गाड़ियाँ जिसमें खलीलुर रहमान कमर को घुमाते रहे वो भी पुलिस ने बरामद की। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की जाती है जिसमें DIG CIA इमरान किश्वर के साथ जो हैं वो खलीलुर रहमान कमर बैठते हैं और अपनी मुकम्मल रुदात सुनाते हैं कि किस तरह वो एक खतून के झांसे में आ गए। और जब उनसे ये सवालात किए जाते हैं कि इतनी रात को आप खतून के घर क्या लेने गए थे, तो उन्होंने ये कहा कि दिन की रोशनी में डॉक्टर ने उन्हें मना किया हुआ है कि वो घर से नहीं निकलें, उनकी स्किन का मसला है, इसलिए वो रात को जो है वो मिलते हैं और जेंडर की तमीज़ नहीं की जाती। तो लिहाजा जो पुलिस अफसरान है उनका कहना है कि एक जो मुबैना तौर पर वीडियो सामने आई है खलीलुर रहमान कमर की और आमना अरूज की, उसको फोरेंसिक के लिए साइंस एजेंसी जो है लैब भिजवा दिया गया है और ख़त्मी रिपोर्ट जब मौसूल होगी तो आया ये देखा जाएगा कि ये वीडियो उन्हीं की है या नहीं। क्योंकि हसन शाह जो इसमें मरकज़ी मुलजिम था और इस तमाम गैंग का मास्टरमाइंड बताया जाता है, उसने जो पुलिस को बयान कलमबंद करवाया उसमें उसने ये कहा है कि उसने खलीलुर रहमान कमर को ना अगवा किया, ना इस पर तशद्दुद किया। जो वीडियो सामने आई है मुमकिन तौर पर उसमें यह भी देखा जा सकता है कि जो खलीलुर रहमान कमर हैं वो उस खतून आमना अरूज के साथ बैठे हुए हैं, उसी आमना अरूज के साथ जिस पर खलीलुर रहमान कमर ने ये इल्ज़ाम आयद किया था कि इसी खतून ने जो है वो उनको हनी ट्रैप किया है। तो एक बात तो वाजिया होती है कि हनी ट्रैप अगवा में फ़र्क होता है और खुद जाने में फ़र्क होता है। लेकिन दूसरी जानिब अगर ये रुख देखा जाए तो खलीलुर रहमान कमर जो हैं वो खुद जो है वो उनके घर कमरे में मौजूद हैं और खतून के साथ जो हैं वो गपशप करते हुए दिखाई देते हैं। अब जाहिर है कि जो पुलिस है उसका ये कहना है कि हमने जो मोबाइल रिकॉर्ड है उसकी मदद से तमाम मुल्ज़मान को पकड़ा और जो आखिरी मुलजिम जो मास्टरमाइंड था हसन शाह, उसके मोबाइल से जो वीडियो बरामद हुई है उसको फोरेंसिक करवाया जाएगा। और जो खलीलुर रहमान कमर हैं उनका मोबाइल पहले ही पुलिस ने कब्ज़े में ले रखा था, उसको भी फोरेंसिक करवाया जाएगा और ख़त्मी रिपोर्ट आने तक इंतज़ार किया जाएगा कि इसमें कौन गुनहगार है, कौन मुजरिम है, कौन मुलजिम है। तो उसके बाद इसका तयन होगा। हमारे पुलिस ज़रा ये बताते हैं कि उनको ये ख़दशा था कि एक तो वो ख़ुद खतून के घर गए,
جس کو وہ چھپانا چاہتے تھے۔ پھر دوسرا جو ہے وہ اس خاتون کے کمرے میں بیٹھے ہوئے تھے جس کی ویڈیو بھی منظر عام پہ آ چکی ہیں، اور اس کے بعد جو ہے ان کو شاید یہ خدشہ تھا کہ ان کی ویڈیو لیک ہو جائیں گی۔ انہوں نے بارہا رابطہ کیا اس خاتون کے ساتھ بھی اور وہ جو ملزم ہے حسن شاہ اس کے ساتھ بھی کہ اس کی کوئی ویڈیو اگر بنائی گئی ہے تو وہ اس کو دے دی جائے، نہیں تو وہ مقدمہ درج کروا دے گا۔ دوسری جانب جو پولیس نے بیان لیا ہے اس ملزم حسن شاہ کا، جس نے یہ کہا ہے کہ جو خلیل الرحمان قمر ہیں وہ ایک جھوٹ پہ مبنی مقدمہ درج کرواتے ہیں تمام ملزمان کے خلاف، تو لہٰذا اس سے ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے، بلکہ اس نے خاتون کے ساتھ خود جو ہے وہ رضامندی ظاہر کی تھی کہ وہ اسے ملنا چاہتا ہے۔ تو ظاہر ہے کہ جو پولیس ہے وہ تمام شواہد اکٹھے کرنے کے بعد اس کا فرانزک کرائے گی۔ اصل کہانی جو تھی وہ شروع ہونے والی ہے جوہر ٹاؤن سے۔ جوہر ٹاؤن میں ایک کیفے تھا جہاں پر کچھ چائے پیتے ہوئے کچھ افراد جس میں خواتین بھی شامل تھیں، انہوں نے ایک پلان بنایا تھا۔ پولیس ذرائع کے مطابق یہ کہا گیا ہے کہ وہ پلان یہ تھا کہ سامنے سکرین پر ایک ڈرامہ لگا ہوا تھا خلیل الرحمان قمر کا، وہاں پہ کچھ لوگ یہ بیٹھے ہوئے تھے اور انہوں نے یہ کہا، یہ ان کے الفاظ تھے کہ اے بڈھے دے کول پیسے بہت زیادہ نے، کیوں نہ اندے کولو اسی پیسے کڈانے ہیں۔ تو اس پہ جو تھا انہوں نے یہ پلاننگ شروع کی اور کہا کہ آمنہ عروج کو بھی شوق ہے ماڈل بننے کا، اس کو شوق ہے ڈرامے میں آنے کا، اور یہ جو لوگ تھے کرمنل ریکارڈ یافتہ یہ بتائے جاتے ہیں، ان پہ پہلے بھی کچھ مقدمات درج ہیں جو پولیس ریکارڈ کے مطابق سامنے آئے ہیں۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں پیسے مل جائیں گے، آمنہ عروج کو ڈرامے میں جو ہے وہ کاسٹ کر لیا جائے گا، ان کا کام بھی ہو جائے گا، آمنہ عروج کو شہرت بھی مل جائے گی۔ لیکن یہ ایک بھیانک منصوبہ جو بنایا گیا تھا وہ اختتام پذیر ہو گیا۔ ممکنہ طور پر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو ویڈیو سامنے آئی ہے اس کا ابھی فرانزک ہوگا، اور لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ ویڈیو بالکل ٹھیک ہے، جینمن ہے، خلیل الرحمان قمر ہی اس میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور جو انہوں نے پہلے دن سے آخری دن تک یہ چھپایا تھا کہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ ان کی جو غیر اخلاقی حرکات ہیں وہ سامنے آئیں، لیکن پولیس افسران کا کہنا ہے کہ جو موبائل قبضے میں لیا گیا ہے اس کو فرانزک سائنس ایجنسی بھجوا دیا گیا ہے، اور ختمی رپورٹ جیسے ہی ان کو موصول ہوگی تو اس کے بعد مزید قانونی کارروائی کے تقاضے جو ہیں وہ پورے کیے جائیں گے۔ لہٰذا جو پولیس کی تفتیش ہے وہ ابھی جاری ہے، اور دونوں ملزمان کے جو بیانات ہیں اسی کی روشنی میں یہ تحقیقات کا دائرہ کار وسیع کیا جائے گا، اور ان ملزمان سے جتنا بھی اسلحہ برآمد ہوا ہے، جو واکی ٹوکی برآمد ہوئے ہیں، پولیس افسران نے یہ بھی کہا ہے کہ جو واکی ٹوکی ان سے برآمد ہوئے ہیں وہ اصل میں پولیس کے پاس ہونے چاہیے تھے، اس گینگ کے پاس یہ کیا کر رہے تھے؟ تو یہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہے کہ اس طرح کے واکی ٹوکی جو ہیں وہ ملزمان کا رکھنا، اس کو استعمال کرنا، اور ایک باری مقدار میں جدید قسم کا اسلحہ جو ہے وہ استعمال کرنا، یہ انہوں نے کہاں سے لیا ہے؟ تو پولیس افسران نے جب تفتیش کی تو حسن شاہ پتہ لگا کہ یہ تمام تر جو پلان ہے، جو اسلحہ، گاڑیاں اور دیگر جو مال تھا وہ حسن شاہ نے پلان کیا تھا، اور صرف خلیل الرحمان قمر کو چنگل میں پھنسانے کے لیے خاتون کا استعمال کیا گیا، جس کو ہنی ٹریپ بھی کہا جاتا ہے۔ اور خلیل الرحمان قمر جو ہیں انہوں نے اپنی پوری رودات سنائی کہ ان کے ساتھ کیا ہوا، کس مقام پہ کس وقت لے کے جایا گیا، ان کے ساتھ کیا ہوتا رہا، ان کو پھینک گئے۔ 1 کروڑ روپے کا جب مطالبہ کیا گیا تو انہوں نے اپنے ایک دوست حفیظ نامی شہری کو فون کیا اور کہا کہ ان سے 1 کروڑ روپے نہیں جو ہے وہ ہو سکتا، 10 لاکھ روپے انہوں نے تقاضا کیا اپنے دوست سے کہ مجھے 10 لاکھ روپے فوری طور پہ چاہیے، اور لیکن اس دوست کا 15 منٹ بعد دوبارہ فون آتا ہے اور کہتا ہے کہ وہ 10 لاکھ روپیہ نہیں دے سکتا، جس پر جو ملزمان ہیں بقول ایف آئی آر متن کے کہ وہ خلیل الرحمان قمر کو گاڑیوں میں گھماتے رہے ایک ویرانی جگہ پہ لے جا کر، جب ان کو معلوم ہوا کہ اس سے پیسے ارینج نہیں ہو رہے، 1 کروڑ روپیہ یہ نہیں دے سکتا، تو جو کچھ ان سے اس نے چھینا تھا، وہ نقدی ہو، وہ موبائل فون ہو، وہ ان کی قیمتی گھڑی ہو، یا ان کے ATM کارڈ جو انہوں نے استعمال کیا بینک سے وہ ہوں، وہ رقم نکلوا لی گئی، وہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ لے کر یہ فرار ہو چکے تھے، اور خلیل الرحمان کے بقول کے ان کو ویرانے میں پھینک گئے تھے، اور انہوں نے پھر ایک اپنی گاڑی، کیونکہ ان کی گاڑی بھی ملزمان ان کے ساتھ ہی جو ہے وہ لے کے جاتے رہے تھے، اور اپنی ہی گاڑی میں یہ بیٹھ کر جو ہے وہ لاہور کی طرف انہوں نے اپنا رخ کیا تھا، اور راستے سے پوچھا تھا کہ یہ جو راستہ ہے وہ کہاں پہ جا رہا ہے، تو انہوں نے یہ بتایا تھا کہ لاہور جو ہے یہ وہ جا رہا ہے۔ تو تاہم اس کی جو تفتیش ہے وہ پولیس کر رہی ہے، اور حتمی تعین جو ہے وہ فرانزک رپورٹ کے بعد ہی ہو سکے گا کہ اصل میں مجرم کون ہے۔